नहमदहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। हमारे करने का काम, हमारे करने का काम वो है खैर को फैलाना। हमारे करने का काम क्या है खान साहब? खैर को फैलाना, भलाई को, अच्छाई को, खैर को फैलाना। हमारे करने का काम क्या है? भलाई को, खैर को, अच्छाई को फैलाना। समझे? भलाई को, अच्छाई को, खैर को फैलाना। कैसे फैलेगी? चुप करने से, बोलने से? तो आप किसी के सामने खैर की बात करेंगे तो खैर फैलेगी ना। तो आप किसी के सामने खैर की बात न करें तो खैर ऐसे कैसे फैलेगी? तो आप किसी के सामने भलाई की बात करें तो ये भलाई फैलाना है। नमाज की बात करें, ज़िक्र की बात करें, कुरान की तिलावत की बात करें तो फिर फैलेगी ना। अगर मैं बात ही नहीं करूँ किसी के सामने तो कैसे फैलेगी? ऐसे तो नहीं फैलेगी। तुम्हारी ड्यूटी लगाई थी कि दो दो बच्चे दावत के लिए जाया करो असर के बाद, तो एक भी नहीं गए कभी कोई जोड़ी नहीं, तो फिर ऐसे फैल जाएगी भलाई? हैं? भलाई फैलाने के लिए तो जाना पड़ेगा भाई, दावत देनी पड़ेगी, दूसरे के सामने बात करनी पड़ेगी। मिसाल मशहूर है, गंदी बात हो तो बताने की ज़रूरत नहीं, हर अच्छा ऐसे है, किसी को बताना नहीं है, फिर उसको किसी को बताना नहीं है, सबको बता भी देंगे, बताना किसी को नहीं है। ये अगर गंदी बात हो, अच्छी बात हो, मुझे शर्म आती है। मुझे एक बंदा कहता है कि हमारे घर ना एक मेहमान, बात तो बड़ी गंदी सी है, एक बंदा कहता है हमारे घर ना एक मेहमान आ गया, मेहमान तबलीगी होगा। उसने कहा अच्छा ये बताओ तेरे घर वालों को नमाज आती है? उनका पता नहीं, मैंने कभी सुनी नहीं है। और तू मुसलमान है, तेरी बीवी मुसलमान है, तुझे पता नहीं कि मेरी बीवी को नमाज आती है कि नहीं आती, कलमे आते हैं नहीं आते, दरूद पाक आता है कि नहीं आता, तुझे पता होना चाहिए। आखिर तेरी बीवी है। रोटी पकाना आता है? हाँ मुझे आता है जी, मुझे पता है। कपड़े धोना आता है? हाँ जी आता है, मुझे पता है। झाड़ू देना आता है? हाँ जी आता है, मुझे पता है। बच्चे पहलाना, बच्चों को संभालना, बच्चे की पोटी साफ करना, हाँ जी आता है, मुझे पता है। अब वो सारे कामों का पता है, बीवी को इतने साल हो गए तेरे पास, नमाज को आती है कि नहीं तुझे पता भी नहीं है। कहते नहीं है जी। अगला दिन हुआ, उसको वो तबलीगी वाली बात याद आई, तो बीवी को कहता है नमाज सुना, वो कहती है चुप, फिलान से सुना चुप, फिर आखिर जब ज़्यादा तंग किया सुना, कहती है मुझे शर्म आती है। क्या कहती है? मुझे। उसने कहा बंद तुझे कैसे समझाऊं, तुझे शर्म मेरे सामने ये बात करते हुए आती है ना, बाकी मामले मेरे सामने शर्म तो नहीं आती हैं। खामद है ना उसका, तो शर्म भी मेरे सामने किस में आ रही है? नमाज का लफ्ज़ बोलने में। अगर गाय को गालियाँ देनी हो, बकरी को गालियाँ देनी हो, भैंस को गालियाँ देनी हो, बच्चों को गालियाँ देनी हो, और मियाँ बीवी का ख़ास ताल्लुक हो, उस वक्त तो शर्म नहीं आती। शर्म कब आती है? नमाज सुनाते हुए, तेरी ऐसी की तैसी। ये हमारा हाल यही है, हर काम बात करते हुए। यहाँ गेंद खेल रहे हैं जैसे जानवर उछल रहे हैं, कूद रहे हैं, पूरा मोहल्ला परेशान है, या अल्लाह इनसे कब जान छूटेगी, चुप करेंगे। इतना शोर मचाते हैं, इतना शोर मचाते हैं, आज से बेचारा अंदर नहीं सो सकता मस्जिद के। लेकिन इनको कहो किसी को दीन की बात, हमें शर्म आती है। दीन की बात किससे करो तो क्या आती है? हज़रत से शर्म आती है, ऐसे ना। लेकिन बाकी बातें, बाकी तो इनकी ऐसी तैसी, किसी अगर कहो फलां चीज़ छीन के भी हम चले जाएंगे, दो धक्के भी देंगे, चीज़ भी छीन लेंगे। लेकिन दीन की बात करनी, फिर हमें शर्म आती है। तो कितने हम कमज़ोर हैं। तो हमारा काम क्या है भाई? खैर को फैलाना, खैर को फैलाना। इस वक्त कहते हैं ना फलां की फलां वीडियो वायरल हो गई, कहते हैं ना, क्या मतलब? फैल गई। वायरल का माना क्या होता है? फैल गई। वो ऐने फैल गई, ये लोगों ने फैलाई तो फैली है, लेकिन फैलती कौन सी वीडियो है? जिसमें किसी को गालियां दी हों, किसी का गीबत की हो, किसी की बेहयाई की बातें हों, गंदी बातें हों। तुम कुरान पढ़ो, वीडियो नहीं वायरल होती, वो नहीं फैलती। तुम नमाज की बात करो, वीडियो नहीं फैलती। दीन की बात करो, नहीं फैलती। हाँ, तुम दीन की बात वो करो जिसमें उम्मत की इख्तिलाफी बातें हों, आपस में लड़ा ना हो, गिरोह बंदी हो, फिरका बंदी हो, फिर उसकी बड़ी फैलती हैं। वो जी फिलाने की वीडियो बड़ी चलती, क्यों? इसलिए कि वो बातें करता है जो आज तक दीन में किसी ने की, गामदी हो, वो मिर्ज़ा जहलमी हो, वो फलाना हो, इस तरह के जो लोग हैं गुमराह किस्म के, वो जो नई से नई दीन की इख्तिलाफी बातें करते हैं, सोचे छोड़ते हैं, उम्मत को तकसीम करते हैं, उम्मत में गिरोह बंदी करते हैं, फिरका वारियत फैलाते हैं, आपस में फिजोड़ी बभोड़क
لڑائیاں ہو جاتی ہیں، جھگڑے ہو جاتے ہیں، گروہ بن جاتے ہیں، ان کی ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے. اور تم لوگ اگر شریفانہ بات کرو، تمہاری ویڈیو، تم اگر یہ اپنی گیند کی ویڈیو لگا دو نا، وہ وائرل ہو جائے گی. لیکن اگر تم قرآن پڑھنے کی ویڈیو کو، وہ وائرل نہیں ہوگی. تو امت کا یہ ایک المیہ ہے. اگر ہم بھی اسی بہو میں بہہ گئے، یہ اللہ کے بندے ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ شر کو پھیلا رہے ہیں، خیر کو نہیں پھیلا رہے، تو ہمارے ذمہ کیا ہے خان صاحب؟ خیر کو پھیلانا کہ چپ کرنا؟ تیرے اندر میں قرآن ہے، اسی کو یوں کر کے بیٹھ، سارے سوراخ بند ہو، کہیں قرآن نکل نہ جائے، تو پھر قرآن پھیل جائے گا. بھائی قرآن تیرے پاس ہے، جیب میں تیرے پیسے ہیں نا، بٹوئے کو 7 گھنٹے جیب لگا کے اوپر نیچے ٹیپ لگا، کہیں پیسے نکل نہ جائیں، تو پھر تو نہیں کام بنے گا. آپ اپنے علم کو بڑھانا چاہتے ہیں، آپ اپنے علم میں برکت چاہتے ہیں، آپ اپنے علم کا فائدہ چاہتے ہیں، آپ اپنے علم کی خیر چاہتے ہیں، علم کا پھل کھانا چاہتے ہیں، تو اس کو پھیلائیں. کیا کریں؟ اس کو پھیلائیں. علم کا پھل اگر آپ کھانا چاہتے ہیں، علم کو کیا کریں؟ پھیلائیں. پکی بات ہے، پکی بات ہے. آپ پھیلائیں گے، اللہ آپ کے علم میں ترقی دے گا، اللہ آپ کے علم میں برکت دے گا، اللہ آپ کے علم میں خیر کے پہلو پیدا کرے گا. اگر آپ گم سم بیٹھے ہوں گے کہ اس لوٹے کو بند کر کے رکھو، اس میں سے کچھ نکل نہ جائے، تو پھر کچھ نہیں، آپ کا علم وہی رہ جائے گا، بلکہ الٹا سکڑ جائے گا، خشک ہو جائے گا. سمجھے؟ درخت بڑھتا ہے تو درخت پھل بھی دیتا ہے. اگر وہی پھل درخت سے نہ توڑو تو نیا پھل نہیں لگے گا، وہ توڑو گے اور لگے گا، وہ توڑو گے اور لگے گا. ہمارے ایک ساتھی تھے، اس نے کہا دیکھو یہ چیز یہاں رکھی ہے، اب تم اس چیز کو یہاں سے نہ ہٹاؤ تو یہ جگہ خالی نہیں ہو سکتی. جب اگر یہاں ہٹاؤ گے، اب یہ جگہ خالی ہوگی نا، اب یہاں اور چیز آئے گی. ویسے یہ اپنی جیب میں جو روپیہ ہے، اس کو اگر ادھر ہٹاؤ گے تو اور روپیہ آئے گا. اگر کو نہ اس روپیہ کو یہاں ہی رکھنا ہے تو پھر یہ جگہ مصروف ہے اور روپیہ نہیں آئے گا. اسی طریقے سے علم کا بھی یہی مسئلہ ہے. ہر چیز میں یہ آگے بڑھاؤ، آگے بڑھاؤ، آگے بڑھاؤ، دائی جاؤ لائی جاؤ. ہمارے حضرت بڑے حضرت شاہ سے فرماتے تھے، اللہ سے لائی جاؤ، مخلوق کو دائی جاؤ. علم بھی ایسے ہے نا، یہ چکے پیسے کی کوئی حقوقت نہیں ہے، سخاوت اس کی نہیں ہوتی، سخاوت علم کی ہوتی ہے. سخاوت کس کی ہوتی ہے؟ علم کی. بڑا سخی علم والا، علم پھیلانے والا ہے. بڑا سخی مال لٹانے والا نہیں ہے. بڑا سخی کون ہے؟ علم. کلمہ آگے کتنے تک پہنچایا، سمجھے؟ نماز کتنے تک پہنچائی، دین کی دعوت کتنے، یہ بڑا سخی ہے. بڑی سخاوت جو ہے، سخاوت نام تو ان کا ہے، لیکن سخاوت نام سے بنا سخی نہیں بنتا. کس سے بنتا ہے؟ سخاوت کرنے سے بنتا ہے، جو ماشاءاللہ ویسے بھی سخی ہیں الحمدللہ. تو اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ اپنے علم کی اگر خیر چاہتے ہو، علم میں برکت چاہتے ہو، تمہارے کرنے کا کام کیا جناب؟ چپ کرنا ہے، پھیلانا علم کو. ادھر کیوں دیکھتا ہے تو؟ کیا کرنا بھائی؟ علم کی بات کو پھیلانا. تو سارے کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ انشاءاللہ. کب پوری ہوگی یہ مولوی والی انشاءاللہ یا تبلیغی والی بٹرخوا دو؟ انشاءاللہ کا معنی یہ نہیں ہے کہ انشاءاللہ کے لفظ کے نیچے چھپ جاؤ اور بٹرخوا دو بات کو. انشاءاللہ اس لیے کہ اللہ نے چاہا. اللہ کی چاہت نہیں ہے ہمارے دین پھیلانے. اللہ تو دعوت دے رہا ہے، اللہ تمہیں حکم دے رہا ہے، اللہ تمہیں کہہ رہا ہے، اللہ تو چاہتا ہے کہ میرے بندے کیا کریں؟ دین کی بات پھیلائیں. اللہ چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا؟ اللہ تو چاہتا ہے کہ میرے بندے دین کی بات آگے پھیلائیں اور ان تک پہنچائیں. تو سارے کرو گے نا انشاءاللہ. تم کرو گے، اللہ تمہاری وجہ سے اوروں کو توفیق دے گا، پھر ان کی وجہ سے اوروں کو توفیق دے گا، پھر ان کی وجہ سے اوروں کو توفیق دے گا. یہ سلسلہ ایسے چلے گا جیسے پانی کھڑا نا، پانی بڑا، مثلا پوری مسجد پانی بھرا کھڑا ہو، ایک کنارے میں بندہ بیٹھتا ہے، وہاں وضو کرتا ہے، تو پانی میں لہر جو پیدا ہوتی ہے، وہ لہر ایسے پانی حرکت کرتا ہو آخری کناروں تک جاتی ہے. جاتی نہیں جاتی؟ حالانکہ اس نے ایک سائڈ پر کیا کیا؟ صرف وضو کیا ہے. تو اس لیے یہ لہر ہے. آپ ایک دفعہ علم کی لہر چلائیں، تھوڑا سا حرکت کریں تو دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو آخر کنارے تک تمہاری لہر کو پہنچائے گا. کرو گے نا سارے انشاءاللہ. تو ہمارے کرنے کا کام یہ ہے. باقی لوگوں کی طرف دیکھو گے تو لوگ شر کو پھیلاتے ہیں، گندگی کو پھیلاتے ہیں، برائی کو پھیلاتے ہیں، گالم گلوچ کو پھیلاتے ہیں. اچھی بات کو پھیلانے والے بہت کم لوگ ہیں. اللہ پاک ہمیں سمجھ دے، عمل کی توفیق